पिरामिड का क्या मतलब है? अगर हम देखें इन्वर्टेड पिरामिड का मतलब, वक्त जो मीडिया की मशरूम ग्रोथ है वो कहीं ना कहीं समाज के लिए एक खतरा भी है। और अगर युस मौजूदा ये नेबर किन ये तमाश ये शेयर लाइक तो फॉलोवर आसनो की तमाश एम तमाशन अन सोरे या से जमीन पर आसमान ने हमको दे एम सिनिस आसमान पर बोन एम सिनिस रसवा कर दुनिया आसमान ऐसा है जहाँ इन बड़ी जर्नलिस्ट को सिखाया नहीं जाता है, तो हमें चाहिए कि हम भी अपना। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उर्दू का एक मशहूर शेर है, कलम के सिपाही अगर सो गए तो वतन के मसीहा वतन बेच देंगे। आज हमने उर्दू सहाफत मुमकिनात व मुश्किलात जो मासर में हैं इस हवाले से एक बहस एक गुफ्तगू का एहतमाम किया है। उम्मीद है ये गुफ्तगू फ्रूटफुल रहेगी, ये सब्र आमेज रहेगी। हमारे साथ जो आज खास मेहमान जुड़े हैं आप है तामिल इरशाद के मुदीर नाजिम नज़ीर साहब। इनके आर्टिकल्स पढ़ते पढ़ते हम बड़े हो गए हैं, हम हमेशा इनसे इस्तिफादा करते ही रहते हैं। हमारे साथ कश्मीर क्राउन नामी इदारे के नाजिम आला शाहिद इमरान साहब जुड़े हैं, आप भी एक मुअस्सर आवाज़ हैं। हमारे साथ एक कारी है, लेकिन ये सिर्फ कारी नहीं बल्कि एक क्रिटिक है और हसास क्रिटिक है, जिनका क्रिटिसिज्म हमेशा तामीर के लिए होता है, जिनको लोग सुनना पसंद करते हैं। मोमिन साहब ये टंगमर्ग से हमारे साथ जुड़े हैं। हमारे साथ राइजिंग कश्मीर के मुदीर इरफान यतू साहब हैं। आप तमाम पैनलिस्ट्स का, मेरे मोहतरम मेहमानान का हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। बात हम करने जा रहे हैं सहाफत के बदलते मंजरनामे की। सबसे पहले मैं नाजिम साहब के पास जाना चाहता हूँ। नाजिम साहब, मेरे हाथ में चंद किताबें हैं, अगर आप देख सकते हैं चंद किताबें हैं। एक किताब है मेरे पास जो NCPL ने शाये की है, उर्दू रेडियो और टेलीविजन ड्रामों में तरसील व इब्लाग की ज़बान, सहाफत के दायरे और सहाफत की आज़ादियाँ, ये भी NCPL ने छापी है। हमारे पास कश्मीर यूनिवर्सिटी की तरसील है जिससे लोग इस्तिफादा करते ही रहते हैं। मेरे पास है डॉक्टर जोर की किताब जम्मू कश्मीर में उर्दू सहाफत आगाज़ व इर्तिका। ये किताबें चूंकि आपके ज़ेर मुताला भी आई होंगे, आपने पढ़ी होंगी, ये हमें सिखाती है कुछ, ये हमें सिखाती हैं कि सहाफत का उसूल क्या है, जर्नलिज्म है क्या। जो कहा गया है ये उजलत में लिखा हुआ अदब है। लोगों को सिर्फ यहाँ उजलत याद रही, अदब याद नहीं रहा। और जो बदलता मंजरनामा है सहाफत का, इस हवाले से मैं इब्तिदाई कलिमात आपसे लेना चाहता हूँ। नाजिम नज़ीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मंच पर बैठे तमाम वाज़िरीन को मेरा सलाम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और नाजरीन जो इस प्रोग्राम को देखेंगे उनके लिए भी सलाम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चूंकि आपने आज एक हसास मौजू को चुना है, इस मौजू का इंतखाब करना वक्त का तकाजा है। वक्त के तकाजे को भांपते हुए जब हम देखेंगे कि आपने कहा कि सहाफत के बदलते मंजरनामा, सहाफत के बदलते मंजरनामा की तरफ अगर हम नजरें दौड़ाएं तो हमें ये लग रहा है कि हम एक रोशन ख्याली की तरफ नजरें दौड़ा रहे हैं, विजनरी बन रहे हैं। क्योंकि सहाफत जो आज से पहले 20 साल थी, आज उसके तकाजे बदल गए हैं। लेकिन इन तकाजों को बदलते बदलते जो अकदार है, सहाफती अकदार है, अगर वो बदल जाए तो नतीजा निकलता है कि ये सहाफत नहीं रहती है। सहाफत की बुनियाद जो है, इसमें जो अकदार हर एक शोबा के लिए, हर एक काम के लिए पहले तायुन किया जाता है कि इसके उसूल क्या होंगे। जब उसूल मुतय्यन हो तब इंसान कोई काम कर सकता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई मुसलमान है, मुसलमान के लिए ज़ाबिता हयात है कुरान पाक या अहादीस। जब हम उन चीजों पर जो इंसान हलाल को हलाल की तरह और हराम को हराम की तरह
हलाल की तरफ ले जाए और हराम को मना करे, हराम को अपने ऊपर हराम करे, तो नतीजा ये निकलता है कि वो मुसलमान बन जाता है। इसी तरह से एक सहाफी के लिए लाजमी है कि उसको ये मालूम होना चाहिए कि ये सहाफती अक़दार है क्या, जर्नलिज्म एथिक्स है क्या। मैं बार बार कहता हूं कि अगर हम बैसत एडिटर, बैसत रिपोर्टर हम बात करें सहाफत पर, तो सिंपली हमारा एक इन्वर्टेड पिरामिड है। इस एतबार से हम समाज के दूसरे लोगों से अलग हो जाते हैं, क्योंकि हर शोबे का पिरामिड जो होता है वो पिरामिड होता है, लेकिन हमारा उल्टा एहराम होता है, इन्वर्टेड पिरामिड होता है। इस इन्वर्टेड पिरामिड का क्या मतलब है? अगर हम देखें, इन्वर्टेड पिरामिड का मतलब है कि हम नीचे से देखते हैं, तख्त की जानिब जाते हैं। जिस मौजू को हमें चुनना होता है, जिस रिपोर्ट को हमें बनाना होता है, जिस खबर को हमें लेना होता है, उसकी तह तक जाना हमारे अक़दार है। वो तो एक तो उसूल है, उसमें हम 5W1H को एक पिरामिड बना के उसी पर काम करते, बस यही दायरा है। एक सहाफी के लिए जो न्यूज रिपोर्ट करता है, उसके लिए ये दायरा अक़दार जो है, जो दायरा है, दायरा इख्तियार जो है, वो सिर्फ यही है 5W1H, और इससे अलग कुछ नहीं है। अब इसमें देखना है, आपने कई किताबों के नाम बताए, मैंने इन किताबों का अच्छी से मुताला भी किया है और इसका एग्जाम भी दिया है, क्योंकि पीजी उर्दू जर्नलिज्म मैंने किया है 2 साल पहले कश्मीर यूनिवर्सिटी थ्रू, तो उस में हमें ये मौका आया कि हमने इन किताबों को अच्छी तरह से पढ़ लिया। तो उसमें जो आपने बताया कि हमें ये दिखाया जा रहा है कि अगर कोई फोटोग्राफर फोटो कैप्चर करता है, एक उसूल है, उसूल ये है कि अगर 2 बंदे लड़ाई लड़ते हैं, जो तमाशगीर इसके इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं, उसूल है फोटो जर्नलिस्ट के लिए कि वो सिर्फ कैप्चर करे सिर्फ इन 2 लड़ाई लड़ने वालों को। अगर वो तीसरे बंदे को कैप्चर करता है, नतीजा निकलता है, उसमें बताया गया है कि अगर उसकी मंगनी होने जा रही है, उसकी ब्याही होने जा रही है, तो उसके रिश्ते में दरार पड़ जाएगी कि ये लड़ाई झगड़ा वाला है। तो इस एतबार से कि इथिक्स जो है, अक़दार जो है, अगर हम अपने पेशे में, और दूसरी बात है प्रोफेशन में पेशेंस होनी चाहिए, सब्र तहम्मुल होना चाहिए। सब्र तहम्मुल इस हद तक होना चाहिए कि अगर मुझे न्यूज आ रही है कि लोग मुझे बता रहे हैं, ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ये जमा हो गए हैं, अब ये किसी महकमा के खिलाफ लड़ रहे हैं, किसी के खिलाफ नाराबाजी करें, किसी अफसर के खिलाफ नाराबाजी, जज्बात मुझे कहते हैं, मेरे जज्बात मुझे कहते हैं कि मैं यकदम इनका ही सुनूं। लेकिन जर्नलिज्म एथिक्स मुझे बता रहे हैं कि आपको ये लाजिमी तौर इन लोगों की खुदगर्जी है, ये लोग खुदगर्ज है, ये सेल्फिश है, ये अपने सिर्फ जाती मकासद के लिए ये आवाज उठा रहे हैं, या इनका कोई जनरल मकसद है? जी अगर ये जनरल मकसद होगा तो मैं तो मुझे आपके पास जी मैं आपके पास दोबारा आऊंगा जी। आपसे इस्तिफादा भरपूर होगा आज इंशाल्लाह, आज आपसे इस्तिफादा भरपूर होगा इंशाल्लाह। हमारे साथ चूंकि शाहिद इमरान साहब जुड़े हैं, आप भी एक मशहूर ज़माना इदारे के मुंतजिम हैं इस वक्त। आपकी माइक म्यूट है शाहिद साहब, आप अनम्यूट कीजिए। शाहिद साहब, आज जो मशरूम ग्रोथ हो गई है जर्नलिस्ट, हम तो डरते हैं। मैंने इंटर्नशिप की है राष्ट्रीय सहारा में 2013 में। असद रजा से मैंने, असद रजा नाज़िम साहब जानते होंगे, राष्ट्रीय सहारा में एक बड़े नाम थे, असद रजा एडिटर थे, उन्होंने हमारे शीन का ठीक किए। हमने इतनी किताबें पढ़ी, हम लेकिन डरते हैं, हम कभी नहीं बोलते आई एम ए जर्नलिस्ट, नहीं बोलते हैं, क्योंकि अब जर्नलिस्ट बोलना हमारे लिए इंसल्ट जैसा लग रहा है, क्योंकि आज हर टॉम डिक हैरी आज जर्नलिस्ट बना है। पर्शेबल न्यूज क्या है, नॉन पर्शेबल न्यूज क्या है, न्यूज क्या है, न्यूज की डेफिनेशन क्या है, ये किसी को आज पता नहीं है। शाहिद साहब, आप चूंकि एक बड़े इदारे के, आप
آپ ایک مؤثر آواز ہے, لوگ آپ کو سننا پسند کرتے ہیں. آج ایسے لوگ نکلے ہیں جو جیسے ناظم صاحب فرما رہے تھے کہ جرنلزم میں جذبات کی کوئی گنجائش نہیں. صحافی کو عوام کا وکیل ہونا چاہیے, نہ کہ صحافی سرکاری افسروں کی تعریف کرتا پھرے. آپ اس حوالے سے جو وکیل بھی نہیں ہونا چاہیے. جی اس حوالے سے آپ سے میں جاننا چاہتا ہوں جو اس وقت مشروم گروتھ, میں صرف یہی کریکٹ کروں گا کہ صحافی وکیل نہیں ہوتا ہے. وکیل نہیں ہونا چاہیے سر. یہ چونکہ یہ نظریہ جو ہے یہ علی محمد جوہر صاحب کا تھا, جنہوں نے دلی اخبار میں کام کیا تھا, جو 1857 میں پہلا اخبار ہندوستان میں نکلا تھا. اس میں ان کا نظریہ تھا. یہ میں نے اپنا نظریہ نہیں بتایا, یہ علی محمد جوہر کا نظریہ ہے. سوری ٹو انٹرپٹ. نہیں آپ اور آپ کو یاد ہوگا ہم نے ورک شاپ 2013 میں ایک ساتھ کشمیر یونیورسٹی میں اٹینڈ کیا تھا, 7 دن کا ورک شاپ. بالکل جی بالکل میں نے اسی میں پار توڑ لیے. جی بہت بہت شکریہ, آپ تو استاد ہیں. جی شاہد صاحب, جو اس وقت ایوری ٹام ڈک اینڈ ہیری صحافی بنا بیٹھا ہے, تو جو پیشے ور صحافی ہے جیسے آپ ہے, کتنی دشواریاں کتنی مشکلات ان کا سامنا آپ کو کرنا پڑ رہا ہے؟ سب سے پہلے عرفان صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا مجھ جیسی ناچیز کو اپنے اس پروگرام میں بلانے کے لیے. آپ کے سبھی دیکھنے والوں کو ہماری طرف سے خوش آمدید. اور ناظم صاحب ہمارے بہت سینئر جرنلسٹ ہیں اور میں ان کی قدر و قیمت جانتا ہوں, اور گزشتہ کئی دہائیوں سے میدان میں کام کر رہے ہیں اور ایک اچھے ادارے کے ساتھ کام کر رہے ہیں, تامل ارشاد. ماشاءاللہ یہ ادارہ شمالی کشمیر کے ساتھ ساتھ شمال و جنوب میں جس طرح سے کام کر رہا ہے تامل ارشاد کی ٹیم یا ناظم صاحب, تو میں بڑا خوش ہوتا ہوں. اور ایسے اداروں کی ہمیں ضرورت بھی ہے, اور ناظم صاحب جیسے لوگ جو ہیں ان کی بھی ضرورت ہے ہمارے سماج کو. اور منتظر مومن وانی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, میں ان کی بھی بڑی قدر کرتا ہوں, اور جس طرح سے یہ سماج کو بار بار اجاگر کرتے ہیں. عرفان یتو صاحب ہیں. تو آپ سب لوگ جو ہیں, آپ کے سامنے میری بات جو ہے شاید الفاظ کم پڑ جاتے ہیں آپ جیسے لوگوں کے سامنے, لیکن میں اپنی بات رکھنے کی پوری کوشش کروں گا. جس طرح سے ناظم صاحب ہمارے ایک سینئر جرنلسٹ ہیں, اور میں عمر میں بھی اور تجربے میں بھی ان سے کافی پیچھے ہوں, اور جس طرح سے انہوں نے ایک قوم کے لیے صحافت اپنے قلم کے ذریعے قوم کی خدمت کی ہے, وہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی بات ہے. دیکھیں, سب سے بڑی بات ہے کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ اس وقت جو میڈیا کی مشروم گروتھ ہے وہ کہیں نہ کہیں سماج کے لیے ایک خطرہ بھی ہے, اور سماج کے لیے جس طرح سے آپ نے کہا. لیکن خاص کر میں اپنی بات کہوں, جب آپ مجھ سے یہ سوال پوچھتے ہیں تو کہیں نہ کہیں میں اس حوالے سے میرے الفاظ بھی کم ہیں کہ جب انسان ایک ایسی لیول پر پہنچ جاتا ہے تو وہ کہیں نہ کہیں سماج میں پھر ہر انسان کو گلے لگانے کی کوشش کرتا ہے. دیکھیں, خاص کر میں کسی کو سرٹیفکیٹ دوں کہ یہ غلط انسان ہے, یہ صحیح انسان ہے, میرے خیال میں وہ میری ذات کے لیے اور اللہ تعالیٰ نے جس وجود سے مجھے اس دنیا میں بھیجا ہے اس کی ذات کے بغیر شاید کوئی اس دنیا میں یہ طاقت نہیں رکھتا ہے کہ اس دنیا میں کون صحیح ہے کون غلط ہے. پہلے میں اس چیز کو سرے سے خارج کر دوں کہ کسی جرنلسٹ کو میں کم جرنلسٹ کہوں یا کسی جرنلسٹ کو میں بڑا جرنلسٹ کہوں, لیکن ہاں تجربہ یہ ہے کہ جس طرح سے ناظم صاحب یا باقی جو ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں جنہوں نے ایک لیگیسی چھوڑی ہے میڈیا میں, ایک تہذیب کی, ایک ہمارے لیے ایک جو انہوں نے ورثے میں ہمیں رکھا ہے, ہمیں اس چیز کی قدر کرنی چاہیے. باقی سماج میں جیسے ناظم صاحب یا میں یا باقی سینئر جرنلسٹ جتنے بھی ہیں, اگر سماج میں کہیں پہ کوئی غلط ہو رہا ہے یا مشروم گروتھ ہو رہی ہے تو ناظم صاحب اور مجھے پہلے اپنے آپ کو اس بارے میں ذمہ دار ٹھہرانا چاہیے کہ آخرکار یہ گروتھ ہوئی کیسے. ہم جیسے سینئر جرنلسٹ یا ہم جیسے جو ادارے چلانے والے لوگ ہیں, یہ کیسے ہو گئی یہ مشروم گروتھ, آخرکار ہر کوئی ایرا گیرا کیوں آیا ہے میدان میں.
बिना पूछे पाछे या इस पे कोई रेगुलेशन होनी चाहिए, तो मेरे ख्याल में सबसे बड़ा रोल मेरा और नाज़िम साहब का इसमें बनता है, जो कहीं ना कहीं एक इदारे चलाते हैं। तामील इरशाद एक बहुत बड़ा इदारा है, कश्मीर क्राउन एक इदारा है, ग्रेटर कश्मीर एक इदारा है, बाकी जो हमारे माशाल्लाह बहुत अच्छे राइजिंग कश्मीर हमारा बड़ा इदारा है, या बाकी जितने भी हमारे एक एक चट्टान की तरह मैदान में खड़े इदारे हैं जिन्होंने उस दौर में काम किया। नाज़िम साहब को याद होगा कि जिस दौर में अखबार हंदवारा पहुंचाना बहुत मुश्किल होता था कुपवारा में, और नाज़िम साहब को याद होगा कि इनकी टीम, शायद नाज़िम साहब खुद भी गए होंगे जांबाजों की तरह, इन्होंने मैदान में पहुंचा दी खबर। और किस तरह से नाज़िम साहब के साथ मैंने एक दिन ये डिस्कस किया है, किस तरह से इन्होंने कहते हैं ना कि हालात में इवन हालात के पत्थर खाकर इन्होंने लोगों तक सही खबर पहुंचाई है। हमें उस चीज का ऐसा, दूसरी बात यह है कि अगर कोई हमारे समाज में इस वक्त जर्नलिस्ट या समाज का कोई और फर्द भी गलत कर रहा है, या वो कहीं ना कहीं सहाफती इक़्तिदार को पामाल कर रहा है, तो मेरे ख्याल में जिस तरह से पैगंबरों को भेजा जाता था सही इंसानों को सही करने के लिए नहीं, बल्कि गलत इंसानों को गले लगाने के लिए। एक गलत इंसान को जब आप गले लगाएंगे, एक गलत इंसान के साथ जब आप अपना अच्छा रवैया दिखाएंगे, बिलीव मी ही विल कम टू योर आइडियोलॉजी, वो 100% आपकी आइडियोलॉजी पे आ जाएगा। क्योंकि हम कोई थानेदार नहीं है, हम कोई सरकार नहीं है, हमें भेजा गया है दुनिया में अच्छाई और भलाई का दर्ज देने के लिए। जब हम ही अपने बडिंग जर्नलिस्ट को जज करने लगे, जब हम ही उन जर्नलिस्ट के खिलाफ आवाज उठाएंगे, फॉर एग्जाम्पल जो जर्नलिस्ट कहीं ना कहीं सहाफती लिहाज से अपना जो रोल है वो नहीं निभा रहे हैं, तो उनका हौसला भी पस्त होगा। वो कल को वैसे बनेंगे, फिर हम सिर्फ फाइवला करते रहेंगे और तौबा तौबा करते रहेंगे समाज में। जरूरत इस बात की कि नाज़िम साहब जैसे लोग और मुझ जैसे लोग आगे आ जाएं, उनका हाथ हमें उनको बताएं कि दोस्तों जर्नलिज्म अगर आप करना चाहते हैं तो आपके लिए असूल ये है, और ये असूल बड़े खतरनाक हैं। इन असूलों पे मैं दोबारा आपके पास आऊंगा। हमारे साथ मोमिन साहब हैं। मोमिन साहब आप अनम्यूट अगर करेंगे। मोमिन साहब कि तुहद कशुर बिल्कुल वारिया ज्यादा पसंद, बह कर तुह सशुर पे कत। मोमिन साहब आज सहाफी बहसियत कारी, बहसियत रीडर या बहसियत व्यूअर यु तुम आज वुचान अड़ फेसबुकस पे जर्नलिस्ट बनियामत, खुद साख्त जर्नलिस्ट, अड़ वदान आसान। कॉन्स्टिट्यूशनस मज लिखित इनोसेंट अनटिल प्रूवन गिल्टी। यीस कालस न कोर्ट अमिस गिल्टी साबित कर, यीस कालस तमिस सजाई दिन, सो सही माने इनोसेंट है। अख शख्स ओत्र टास त्रावा, पटाखे फोड़ रहा है कि फलानी पुलिस अफसर ने अच्छा काम। पुलिस का तो काम ही है ना, उनको तनख्वाह मिलती है इसी के लिए ताकि वो जराइम को खत्म करे। तो युस बिगड़ामुत मंजरनाम खास कर कश्मीरस मज साहब अमे हवाल बह तुहद तनकीदी जायज यसान जान। शुक्रिया मोहतरम सैयद इरफान साहब। तो यम नाजरीन वुचान सारे अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तो ये गोडनेथ अल्फाज कमजोर सपदान तिक मोहतरम नाजिर नज़ीर सबस ब्रोह कत कर, इरफान यतू सबस ब्रोह, शाहिद इमरान सब कत कर, बस यसान यम कर कंटिन्यू तिक अमो लाजे शायद तथ दग सह प्रेस दिन युस पूर कौमच अक्सरियत ज़ेनान। सहाफत किस मामलस मज बह बार बार अक्सर तनकीदी लहजत आसान, तो अलबत्ता सह काबिल इज्जत सहाफियन मुतलिक, बल्कि शायद बह तेजी लड़ाई लड़ान। शायद यम दग बह इजहार बार बार सोशल मीडिया तो कलम जरिए करान, सह दग समाज हर कह बाशूर इंसान ज़ेनान। तिकाज हर कह वनकन किस डेटस तान जानान युस ते बाशूर कशीर मज युस ते तामील इरशाद आसि परान, बाकी पेपर आसि परान, तमिस नफरस पता मे क्या दियुत यमो अखबारों। तमिस दियुत अखबारों लिसानी ताकत, तमिस दियुत अखबारों इखलाकी कुव्वत, तमिस दियुत अखबारों तिकेसा, तमिस मिले सह तालीम जो सरूद कुछ रिच महफिल मज बिहुन लायक और सरूद अकिस समाजस मज बतौर कयादत संभालन लायक। मगर युस मौजूदा ये नेबर किन ये तमाश, ये शेयर लाइक तो फॉलोवर आसनों की तमाश, एम तमाशन अन सोरैया से जमीन पर आसमान ने हमको दे, एम सिनिस आसमान पे बोन एम सिनिस रसवा कर दुनिया मज। और ये कैमरा वनकस सोसाइटी मज यूता बोड़ बार दहशत गर्दी, यथ दहशत गर्दी सत लड़ने खतर शायद इत शायद इमरान साहब कत कर, मोहतरम नाजिर नज़ीर साहब इदार, मोहतरम शायद इमरान साहब इरफान या यम
یمن زن اتھ مز اللہ تعالیٰ پختہ فکر تو پختہ قلم یمن پز زبان مژراوٕنۍ یمن پز برونٛہہ کُن یُن تِکیٛازِ یِہے چھُس بہٕ کرٛیکناد کالہٕ صُبحس آسان سوسایٹی منٛز دِوان اور یہِ چھُس نہٕ بہٕ دِوان کرٛیکناد بلکہِ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ پتہٕ وٹس ایپ ذٔریعہٕ باقٕے پرن تہٕ لیکھن وٲلۍ تِم تہِ چھِ اتھ مزازس بالکل دفاع کران تِم چھِ ونان بالکل حقیقت أسۍ گٔژھۍ بچن منٛز مزاج پٲدٕ کرٕنۍ اخبار پرنُک نہ کہِ تِمن ونٕنۍ لایک تُہۍ کٔرِو سا 17 شیر تۄہہِ تریو ٹراوزر نہ کہِ تُہۍ کٔرِو 15 شیر تۄہہِ تریو موبایلٕچ بیٹری تُہۍ کٔرِو 7 شیر تۄہہِ تریو یُس یہِ زلالت تہٕ رزالت قومس ہٮ۪نہٕ آیہِ شاید چھُ مےٚ باسان سارنٕے باشعوٗر صحافین تہٕ باشعوٗر یِم تہِ قلم تام چھِ سنبھالان اخبٲری دُنیاہس منٛز یِمن پزِ سماجس منٛز نٮ۪بر نیرُن یِمن پزِ قومس گایڈنس کرٕنۍ تِکیٛازِ موٗجوٗدہ دورس منٛز پرن وول بچہِ یُس راتھ چھُ فارغ گوٚمُت کالجہِ منٛز اوترٕ چھُ یونیورسٹی منٛز أمِس چھِنہٕ تیٖژاہ پتہ کینٛہہ صحافت دٔپِتھ چھِ بدل چیٖز یُس صحافت پوٗرٕ قومُک نبض چھِ زینان ہٮ۪کان میٖنِتھ یتھ صحافتس یوٗتاہ قوت چھِ زِ یہِ چھِ قومٕچ سٲرٕے شناخت تہٕ شیراز ہٮ۪کان سمبٲلِتھ یہ گوٚژھ أمِس کالیج تہٕ فارغ یا یونیورسٹی فارغ بچس آسُن پتہ تِکیٛازِ یتھ دورس منٛز ییٚلہِ أچھ مٕژراے اتھ دورس منٛز چھُ ژۄپارے ول سا شیر ول سا لایک ول سا فالوور اور یُس یہِ فالوورُک کرٛیکناد یُس یہِ ویورشپُک کرٛیکناد یہِ چھِنہٕ صحافت کتن تہِ کِہیٖنۍ تہٕ أمۍ صحافتن کیٛاہ کوٚر یِہوے صحافت ژایہِ اَسہِ ٹینٹن تل تہِ یِہوے صحافت ژایہِ اَسہِ گرن منٛز تہِ نہ تھوٚو أمۍ سانٮ۪ن ماجن ہٕنٛز وقار تِکیٛازِ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ پنُن بہٕ اگر تامل ارشاد ناظر نذیر صٲبس چھُس سوزان کانٛہہ آرٹِکل یا میٲنۍ اکثر دوست چھِ سوزان تامل ارشاد چھِ اتھ پرُن کران اتھ آرٹِکلس ییٚلہِ یِمن باسہِ اکثر ٲسۍ برونٛہہ کالہِ فون کالز تہِ یِوان یہِ چھُ ییٚتہِ لیوکھمُت یہِ چھُ شیرناوُن پتہٕ ٲسۍ شیران یِہنٛدۍ ایڈِٹٲرٕس آز تہِ چھُ سُہ الحمدُاللہ جٲری سُہ کیٛاہ دٔلیٖل ٲس یعنی کہِ زنہٕ کُنہِ آرٹِکلُک کانٛہہ لفظ یا کانٛہہ سطر گٔژھ نہٕ کُنہِ مزاجس سۭتۍ سمٲجی مزاج سۭتۍ ٹکراوٕنۍ کُنہِ خیالس تہٕ کُنہِ سونچس سۭتۍ حملہٕ آور سپدٕنۍ ییٚلہِ کانٛہہ ادارٕ تہٕ کُنہِ صحافتٕکۍ اصوٗل تہٕ ضٲبطہٕ یوٗتاہ مضبوٗط آسہِ زِ یِم آسن کٲنٛسہِ ہُنٛد احساسُک کٲنٛسہِ ہُنٛد خیالُک کٲنٛسہِ ہُنٛد سونچُک تھاوان خیال یہِ صحافت چھِنہ عبادت تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ چھِ یہِ صحافت چھِنہ عظمتُک ناو تہٕ تیٚلہِ کیٛاہ چھِ البتہ یُس موٗجوٗدہ دور موٗجوٗدہ تماش سوسایٹی منٛز چھِ یِمو حالاتو کٔرۍ أسۍ مُصیبتس منٛز ییٖتیاہ کھڑا غُربتُک اصل وجہ چھُ موٗجوٗدہ دورٕچ نام نہاد صحافت تِکیٛازِ سون بچہِ لوگ امی نام نہاد صحافتن گوٚبرا کھول ژٕ پیج اتھ یِنٕے وِوٕز لایک فیس بک دی پونٛسہٕ جی مون صاحب میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گا آپ نے بالکل آپ کی بات بالکل درست ہے ہم تامل ارشاد کو بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں ہمارے والدین نے بھی پڑھا ہے تامل ارشاد سیکھتے ہیں شین کاف ہمارے درست ہوئے ہیں آج بھی یہ جو مطالعے کا جو رجحان ختم ہوا ہے یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے یہ ایک سیولائزڈ قوم کی نشانی نہیں ہے ہمیں چاہیے کہ ہم اخبارات کو آج پڑھے ویسے ہی پڑھے جیسے ہمارے اسلاف نے پڑھا تھا علامہ اقبال کا شعر ہے گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی ہم نے وہ میراث جو اسلاف سے پائی تھی ہم نے تو گوا دی ان کو اخبار بینی کا شوق تھا ہم تو اس سے بہت دور ہمارے ساتھ کیونکہ رائزنگ کشمیر کے عرفان یتو صاحب جڑے ہوئے ہیں عرفان یتو صاحب ایک سینسرشپ ہونی چاہیے مطلب جو اس وقت مشروم گروتھ ہو رہی ہے ایوری ٹام ڈک اینڈ ہیری از بیکمنگ نو اے جرنلسٹ اب جو اصلی جرنلسٹ ہے ان کو اگر گوہر گیلانی صاحب کو اور فیس بک جرنلسٹ کو ایک ساتھ رکھیں گے گوہر گیلانی صاحب کو کوئی پہچانے گا نہیں یوسف جمیل صاحب کو اور فیس بک جرنلسٹ کو ایک ساتھ رکھیں گے یوسف جمیل صاحب کو کوئی نہیں پہچانے گا ایک سینسرشپ ہونی چاہیے اس حوالے سے میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں سب سے پہلے آپ سب کا شکریہ اور سب نے بہت اچھے طریقے سے اس موضوع کو تھوڑا جسٹیفیکیشن دی تو میرا جو مطلب میرے ذہن میں جو پہلی یہ آتا ہے تو یہ آتا ہے کہ جرنلزم یہ چیلنجنگ رہا ہے ہمیشہ اور ایسی قوتیں جیسے ہم نے اس سے پہلے بھی بات کی تو اس سے پہلے بھی یہ چیلنجز آتے تھے اور سوشل میڈیا جب سے آیا ہے تب سے ہر ایک جرنلسٹ بن چکا ہے اگر ہم بات کریں آج کل کی دور کی تو ہر ایک جس کے پاس بھی فون ہے جیسے ناظم صاحب نے بات کی ہمارے شاہد صاحب نے بات کی یا مومن صاحب نے بات کی تو ہر ایک آج کل جرنلسٹ بن چکا ہے آپ روک نہیں سکتے ہو کسی کو کہ آپ ہمیں فیچر کیونکہ وہ بھی اپنے آپ کو ایک فیس بک پیج 5 منٹ میں بنائے گا اور اس کا ایڈمن خود رہے گا اور کسی سرکاری دفتر میں جائے گا تو ان کو اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرے گا آئی ایم ایڈیٹر ان چیف آف دس پورٹل یا کچھ کیونکہ اس آفیسر کے پاس اس کا کوئی آنسر بھی نہیں ہوگا کہ جرنلسٹ کیونکہ سرکار نے یہاں ایسا کیا ہے کہ کوئی
کوئی اس کا نہ کوئی کرائٹیریا رکھا ہے کہ کوئی جرنلسٹ ہوگا. ہمارے جب اخبارات یا نیوز یا کوئی بھی ریڈیو ہوتا تھا اس سے پہلے ایٹ لیسٹ یہ ہوتا تھا کہ آپ نے کوئی پڑھائی حاصل کی ہے, بیسک پڑھائی. میں نہیں بول رہا ہوں کہ جس نے جرنلزم کیا ہے کہ وہی صرف جرنلزم کر سکتا ہے, بٹ ایک بیسک کرائٹیریا ہوتا تھا کہ اس کو پھر آگے لے آتے تھے. آج کل آپ بلیو نہیں کرو گے, ہر ایک مطلب جو جرنلزم کرتے ہیں وہ اپنے آپ کو مطلب ڈرتے ہیں سامنے لانا, کیونکہ اتنی اسپیس اوکیپائی ہو چکی ہے. اور ہر جگہ چاہے آپ کسی بھی دفتر میں جاؤ وہ بولے گا کہ اس سے پہلے ہمارے پاس 10 جرنلسٹ آئے ہو, ابھی آپ آئے ہو, آپ کیا ابھی ترم خان ہو. مطلب یہ اپنی میں بولوں کی. اور نئی جرنلسٹ ان کو لگ جاتا ہے کہ شاید یہ جو آس پاس یہ جو ہاں با دکھ رہے ہیں یہی جرنلسٹ ہیں, بٹ آج کل اے آئی آیا ہے اور ان کو سیکھنے کی کوئی ضرورت. جیسے ہم نے بہت محنت سے سیکھا ہے یہ کام, اور ہم ایک الفاظ وہ ڈرتے تھے لکھنا, ایون کہ آج بھی لکھتے ہیں. مطلب کسی کا نام اگر ڈالیں گے تو اس سے ڈرتے ہیں کہ اگر اس کا نام اگر اس نے یہ بولا ہے تو یہی لکھنا ہے. اور اس سے پہلے مطلب آج کل جو جرنلسٹ نئے ہیں وہ اے آئی یا چیٹ جی پی ٹی میں ڈالیں گے تو جو وہاں سے آئے گا وہی لائنیں وہ پیسٹ کر دیں گے. اور ان ایڈیٹرز کو بھی میں مطلب بولنا چاہتا ہوں, جو بھی ایڈیٹرز ایسے جرنلسٹ کو اسپیس دیتے ہیں جن کا کوئی جرنلزم کے ساتھ مطلب کوئی واسطہ ہی نہیں ہے, ان کو اسپیس دینا. اگر ہم اوپر سے ہی جیسے ہمارے یہاں پریس کلب ہیں یا باقی جو ادارے ہیں ان کو بھی اس میں اپنی جو اپنا جو رول ہے وہ ادا کرنا چاہیے, تاکہ یہ جو جرنلسٹ ہیں مطلب جو اپنے آپ کو بول رہے ہیں تاکہ یہ پیچھے رہے اور جرنلزم سیکھے. وہ اگر اچھی طرح سے مورل ایتھکس, ہر چیز کے ایتھکس اپنے ہوتے ہیں, اگر وہ ان چیزوں کو فالو کریں گے تو وہ اچھے صحافی, ہم سے اچھے صحافی, یا ناظم صاحب یہاں پہ ہیں ان کی گائیڈنس لے لیں, یا کسی بھی کوئی سارے ادارے کشمیر میں مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ کوئی ادارہ ایسا ہے جہاں ان بڑی جرنلسٹ کو سکھایا نہیں جاتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنا رول دیں اور ہمارے جو ادارے ہیں ان کو اپنا رول دیں. میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں گا. ہمارے ساتھ چونکہ استاد ناظم نذیر صاحب جڑے ہیں. ناظم نذیر صاحب, تعمیر ارشاد ایک صرف اخبار کا نام نہیں ہے, یہ ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے جس نے زبان کی ترویج کی ہے, اردو زبان کے بقا کے لیے جنگ لڑی ہے, اور اردو زبان کے ارتقائی سفر میں ایک کلیدی رول ادا کیا ہے. ناظم صاحب جیسے فرما رہے ہیں عرفان صاحب, ڈگری میٹر نہیں کرتی. یہ کہیں نہیں لکھا ہے کہ جرنلسٹ کو ڈگری ہونی ہی چاہیے ماس کمیونیکیشن کی. بہت بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں جیسے رویش کمار ہے, ایم اے ہسٹری کیا ہے, ارنب گوسوامی ہے, اس کا سائیکالوجی میں ہے, نیلی راجدان ہے, لیکن ان کو ایک ٹریننگ پروسیس سے گزرنا پڑا. جس طرح آپ ایک ادارے میں کام کر رہے, آکاش امین صاحب کے انڈر کام کر رہے. آکاش امین صاحب ایک بہت بڑا نام ہے, راجہ مظفر صاحب ایک بہت بڑا نام ہے. یعنی اب فیس بک جرنلسٹ جو ہے وہ خود ہی ایڈیٹر بھی ہے, ایڈیٹر ان چیف بھی ہے, ایڈیٹر بھی ہے, کورسپونڈنٹ بھی ہے, اور رپورٹر بھی ہے. وہ سب خود ہی ہے. تو ایک سینسرشپ ہونی چاہیے. اس حوالے سے میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, اور کچھ اصول و ضوابط اگر ہم ہمارے ناظرین کو بتاتے تو یہ سیکھ جاتے. ہاں جی, جی ابھی یہاں پر اس منچ پر شاہد عمران صاحب تھے, انہوں نے اپنے تاثرات بتائے, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ وہ آپ کی آواز نہیں آ رہی, آپ شاید میوٹ ہو گئے. جی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے سر. موجود ہیں. جی بتائیے, آپ کی آواز آ رہی ہے اب. ایک منٹ پلیز. جی جی آواز جی جی آ رہی ہے آواز. آپ کی آواز پھر سے رک رہی ہے. آپ کی آواز سر نہیں آ رہی ہے. شاید آپ کو انٹرنیٹ کا کوئی ایشو ہے. جب تک ان سے رابطہ ٹھیک ہوگا, ان کا شاید انٹرنیٹ ایشو ہے. ناظم صاحب ہمارے ساتھ چونکہ مومن صاحب ہے. مومن صاحب یہ ییتس کالس ناظم صاحب ست گژھِ رٲبطہٕ بیٚیہِ بحال. مومن صاحب
یہ چھُ بوٚڑ اکھ المیہ سینسرشپ چھنہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ ییٚتہِ چھِ انٹرینڈ ان پروفیشنل لوٗکھ آمٕتۍ مطلب جی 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 سر جی نعیم صاحب میں کیا کنٹینیو کروں جی جی کنٹینیو کیجیے میں کنٹینیو کروں میں جی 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 ہاں منتظر وانی صاحب حالانکہ میں مطلب حقیقت میں مطلب یہ کسی خوشامد کے بغیر یا کسی مبالغہ آرائی کے بغیر میں کافی متاثر ہوں ان سے کیونکہ انہوں نے ایک ایسا ٹریک چنا ہے جو واقعی انسان کے لیے نصیحت آمیز اور سبق آموز ہوتا ہے. میرے برخوردار یتو صاحب بیٹے ہیں، عمر میں مجھ سے چھوٹے ہیں، لیکن میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے جس محاذ پر کام کرنا شروع کیا. بحثیت ایڈیٹر آج کام کر رہے ہیں اور بڑے ایک ادارے میں رائزنگ کشمیر میں بحثیت ایڈیٹر کام کر رہے ہیں، تو میرے لیے فخر کی بات ہے. اگر ہمارے اس سوشل میڈیا کے ذریعے جس کو اب یہ کہتے ہیں کہ کنورجن جرنلزم جو ہے، بدلتا منظرنامہ جو ہے، اگر آپ بدلتے منظرنامے کی طرف پوری طرح سے دیکھ لیں، عرفان صاحب آپ خود بحثیت ایڈیٹر، بحثیت رپورٹر، بحثیت کالم نگار رہ چکے ہیں، اس بات کو روکنا مطلب آپ کسی کو روک نہیں پائیں گے کہ جس انسان کے پاس یہ اینڈرائڈ فون ہے، آپ کا کوئی جواز نہیں بنتا کہ آپ اس کو روک لیں. یہ اناف شناف بولے، یہ کچھ بھی بولے، لیکن آپ کو یہ طاقت نہیں ہے، یہ پاور نہیں ہے آپ کے پاس کہ آپ اس کو روک لیں. اب کیا ذمہ داری ہے، اب کیا کریں؟ اس طوفان کو روک نہیں سکتے ہیں، لیکن ہم اپنے آپ کو بھی بچا نہیں سکتے ہیں. یہاں ایک المیہ ہے کہ اگر منتظر صاحب، عرفان یتو صاحب، شاہد عمران صاحب یا دیگر مطلب بڑے بڑے جو نام ہیں، ریاض مسرور صاحب، یوسف جمیل صاحب، اگر آپ مطلب من جملہ آپ دیکھیں تو یہ جو بڑے نام ہیں یہاں صحافت میں، انہوں نے صحافت کی ڈگری نہیں کی ہے. آپ ریاض مسرور صاحب، اس نے صحافت کی ڈگری نہیں کی ہے. آپ یوسف جمیل صاحب نے صحافت کی ڈگری نہیں کی ہے، لیکن عالمی سطح پر انہوں نے شہرت حاصل کی ہے. لیکن اگر آپ دیکھ لیں کہ آج کے دور میں آپ ریاض مسرور صاحب کو کسی گاؤں میں لے جائیں گے، تو اسی کے ساتھ اگر آپ کے بچوں سے پوچھا جا رہا ہے ایس پی کالج میں آپ کا فیوریٹ جرنلسٹ کون ہے، تو وہ کہتے ہیں مدثر عزیز صاحب. ان کو ریاض مسرور صاحب کا کوئی کنسپٹ ہی نہیں ہے، ان کو یوسف جمیل صاحب کا کوئی کنسپٹ ہی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ کریڈیبلٹی کھو رہے ہیں، ہم لوگ اپنی شخصیت، اپنا تشخص کھو رہے ہیں. تو اس کا حل کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ ممکنات ہے. ممکنات یہ ہے کہ انگریزی اخبار والوں نے اردو کی طرف اپنا سوشل میڈیا متوجہ کیا. یہ انگریزی سے لے کر ہم کہتے ہیں کہ اردو زوال پذیر ہے، لیکن جب موجودہ عصر حاضر کا تقاضا ہے کہ انگریزی والے مجبور ہیں اردو پلیٹ فارم پر آنے کے لیے، اردو زبان کو اختیار کرنے پر. اس کی بنیادی وجوہات ہے کہ ہم لوگ انگریزی پڑھتے ہیں طوطے کی رٹ لگا کر یا بولتے بھی ہیں، لیکن سمجھنے میں ہمیں بہت دقتیں محسوس ہو رہی ہیں. جو بہت بڑا پڑھا لکھا انگریزی میں اسپیشلائزیشن رکھتا ہوگا، اس کو بھی پہلے سوچنا پڑتا ہے کہ میں کیا سن رہا. تو اس اعتبار سے یہ اردو زبان جو ہے یہ ایک کمیونیکیشن ہے، رابطے کی زبان ہے. یہ بالکل آسان ہو جاتی ہے ایک قاری کو، ایک سامی کو نزدیک تک پہنچانے میں، رابطہ کرنے میں، کمیونیکیشن میں. کوئی کہ کمیونیکیشن جو ہے وہ اردو زبان میں ہمیں بچی ہوئی ہے، محفوظ ہے. اب ریٹن سکلز میں کتنا زوال ہے وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ اب میں کہہ رہا تھا کہ طوفان کو کیسا روکا جائے. طوفان کو روکنے کے لیے صرف ایک ہی راستہ ہے، جو میں نے پہلے بھی کہا کہ بغیر کسی مبالغہ آرائی کے، بغیر کسی خوشامد کے، منتظر صاحب سے متاثر اس لیے ہوں کہ انہوں نے اگر ویورز، نیوز، لائکس
मतलब फॉलोवर्स के लिए ये काम शुरू किया है तो इनका काम फिर भी अच्छा है। क्यों? क्योंकि इन्होंने जो ट्रैक संभाला है, जिस ट्रैक पर ये चल रहे हैं, कम से कम अगर 10,000 लोग हैं, 10,000 लोग में से 1,000 लोग मुतासिर हो जाते, उनके जहन में ये बात पैवस्त हो जाती है कि हम कुछ गलत तरफ, हमारा रुझान जो है किसी गलत अंदाज में जा रहा है, तो वो इनको फॉलो करते हैं। मतलब अगर इसी तरह से ये क्रिटिसिज्म हो जाए बिल्कुल बेबाकी के साथ, शायद इमरान साहब चले गए, एक टाइम था मैं इनसे ये बात मतलब रिपीट करना चाहता था, हमने इनको भी ट्रैक पर लाया। इन्होंने मतलब हालांकि ये आसमान को छू रहे थे, आसमान को छूने के साथ साथ जो इनका इथिक्स था, जो इनके मतलब अकदार थे, वो किसी वक्त मतलब खुद वो सेल्फिश खुदगर्जी की तरफ माइल हो गए, जिससे जनरलिज्म मुतासिर हुआ, जिससे इनकी काबिलियत मुतासिर हुई। ये वसूख के साथ कहा जाएगा कि शायद इमरान सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक बेहतरीन जर्नलिस्ट है, इसमें दो राय नहीं, इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन अपने इस सलाहियतों को जायल करने के लिए इसके बजाय कि इसको उजागर किया जाए, अपनी सलाहियतों को उजागर करते करते अगर अपना जाती मफाद सामने आ जाता है तो ये खुद ब खुद लोगों को भी समझ आ जाता है। इसी तरह से जो भी सोशल मीडिया पर आते हैं, जो भी लोग, चाहे छोटे हैं बड़े हैं, कौन है, मतलब हम किसी का नाम नहीं ले सकते हैं इस लिहाज से कि हमें पता नहीं कि हमें लोग किस निगाह से देखते हैं, बिल्कुल, क्योंकि हम कुछ कर नहीं पाते हैं। अखबार जो था हमारे लिए एक एसेट था, लेकिन हम अखबार में वो चीजें नहीं लिख सकते हैं जिसका जमाना तकाजा कर रहा है, जिसकी हमारी कौम तकाजा कर रही है, हम वो नहीं लिख रहे हैं। बल्कि हम, हाँ, मैं अभी आपसे ये कह रहा था कि जो आप किताबों के नाम आपने बताए, मोहिद्दीन जोहर साहब ने किताब लिखी है, हालांकि मैंने उसको बिल्कुल मतलब फेस टू फेस उसके साथ इस पर मुबाहिसा किया है। जब उसने किताब लिखी है, किताब लिखना कोई आसान काम नहीं है, बिल्कुल, मजमून लिखना कोई आसान काम नहीं है, क्योंकि मजमून ये अलकरेजी के साथ लिखा जाता है। बात करना तो आसान है, क्योंकि एक तरफ बात आई, ये गलत हुई या ठीक हुई, तो एक तरफ से ये वेव मोशन है, जिस तरह से आपने बात की तो एक तरफ बात की तो दूसरी तरफ चली गई। लेकिन जो आप अखबार में लिखते हैं तो ये रिकॉर्ड रहता है, ये किसी न किसी वक्त कोई न कोई महक़िक़, कोई न कोई रिसर्चर इसको निकालेगा, वो मजबूर है। ठीक है, एआई आया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आई, या मतलब दूसरे चैट जीपीटी आए, जितने भी मतलब सोर्सेज हमें इनसे इनकार नहीं, हमें राह फिरार इख्तियार करने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ हमें खुद को बदलना है, हमें अपने आप में बदलाव लाना है, लेकिन इथिक्स के साथ साथ। अगर हम इथिक्स को अपनाते रहेंगे तो हमारा कोई न्यामुल बदल नहीं मिलेगा कौम को, उस लिहाज से कि अगर यहाँ पर ये बिल्कुल शॉर्ट टाइम में आप देख सकते हैं। मैं ये पेशन गोई करूंगा कि अगर आप देखेंगे, अगर आप आज के डेट में देखेंगे कि आज फयाज स्कॉर्पियो को कोई नहीं देखता है, और ना वो स्क्रीन पर आ जाता है, क्योंकि लोग आहिस्ता आहिस्ता सोच लेते हैं कि हकीकत क्या है और गलत क्या है, हक क्या है, ना हक क्या है, किस में क्या खामी है, किस में क्या खूबी है। ये लोग बिल्कुल मॉनिटर करते हैं, जिस तरह से आपको ये मोनेटाइज आपका पेज हो रहा है, इसी तरह से लोग भी आपको मोनेटाइज करते हैं, लोग भी आपको देखते हैं, वो भी देख सकते हैं। ठीक है कि आपके व्यूज कम है, आपके ये फॉलोवर्स कम है, लेकिन जी नर साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही है। जी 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 नाजिम साहब, जी हाँ, नाजिम साहब की ये जो मैसेज थी, ये एक मैसेज नहीं, ये एक तंबे है हमारे पूरे समाज के लिए। हाँ जी, एक तरह के हम एक जी मतलब एक जी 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 नाजिम साहब, हाँ जी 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 फरमाइए। हम यहाँ पर चार
कौम के मिल्लत के 4 अफराद बैठे हैं, फर्द नहीं है, 4 लोग बैठे। अगर हम देखें कि हुकूमत जब बनती है तो पूरे मतलब यहाँ 90 सीटें हैं असेंबली में हमारे, लेकिन हुकूमत सिर्फ 4 लोग चलाते हैं इस वक्त। फॉर एग्जाम्पल, या किसी दफ्तर में, कोई दफ्तर में 100 लोग काम करते हैं, लेकिन इनकी मोनेटाइजेशन जो होती है वो सिर्फ 2 लोग चलाते हैं या 3 लोग चलाते हैं। हम 4 बैठे हैं। अगर हम 4 लोग इस अहद पर आ जाए, मुंतजिर साहब का हम साथ दें, फॉर एग्जाम्पल, मतलब मैं ये मिसाल देता हूं, तो क्या कम से कम 1 अरब लोगों में 10,000 लोग भी हमारे साथ इत्तेफाक नहीं करेंगे? जब 10,000, जिस तरह से वो MBA वगैरह, वो क्या था, वो बिजनेस यूनिट्स होते हैं जो चैन बनाते हैं, जो चैन बनाते हैं। MLM हाँ, मतलब वो RSM कुछ थे, वो मतलब बिजनेस, वो चैन बनाते थे। क्या इसमें हम चैन नहीं बना सकेंगे? हम एक चैन बनाएंगे, पहले 5 बंदों को इसके लिए माइल करेंगे, उसके बाद वो 5 को माइल करेंगे, उसके बाद ये 125 बन जाते हैं, हजारों बन जाते हैं। बिल्कुल वही कि एफर्ट्स की जरूरत है। आज भी हम कमजोर नहीं है इस एतबार को कि हमारे लिए प्लेटफार्म वसी है, लेकिन इस प्लेटफार्म को किस तरह से मुनज़्ज़म किया जाए। मसला ये है, प्लेटफार्म हमारे पास है। अगर मैं दूसरे किसी अखबार में काम करता होता तो शायद मुझे इरफान साहब या मुंतजिर साहब नहीं जानते होंगे, इरफान साहब या यतू साहब नहीं जानते होंगे, इस एतबार से कि मैं मतलब कितना काबिल हूँ, कितनी नॉलेज है मुझे खुद को भी मालूम नहीं है कि मुझे कितनी नॉलेज है, मैं कितना पढ़ा लिखा हूँ, मैं कितना मुताला करता हूँ। लेकिन एक बात तो यह है कि बात करने का ढंग कम से कम तो सीख लिया है वर्कशॉप्स के जरिए, बिल्कुल उस्तादों के जरिए। उस्ताद बैठे हैं, मैं आपसे ये बात दोहराना चाहूंगा, मुझे हाल ही में यहाँ रेडियो कश्मीर से कोई लफ्ज मतलब आया तो उसको सोशल मीडिया पर लाया गया, याद नहीं आता है लफ्ज मुझे, तो बोलने में जिस रेडियो कश्मीर में बात को तोला जाता था, बिल्कुल जहां तलफ़ुज़ को देखा जाता था, अगर आज भी आप सतीश विमल की बात सुने, अगर आज भी आप जावेद सोफी की बात सुने, तलहा जहांगीर की बात सुने, मतलब इनका तो एक उनका तो मतलब उनका जो जबान का तलफ़ुज़ जो है, जो मतलब उतार चढ़ाव है, लफ्ज किस तरह से इस्तेमाल किया जाए, तो इसके असरात मुरतब हो जाते हैं। ये नहीं कहना कि ये इसने बात की तो इसके असरात नहीं, लोग सुनते हैं, लोग मतलब जांचते हैं कि कौन क्या करता है, किस तरह से बात करता है। मैं ये कहूँ कि मेरी उर्दू जबान पहले से ठीक थी, लेकिन आज भी मैं मुतमईन नहीं हूँ, क्योंकि जब मैं कई प्रोफेशनल पर्सनालिटी से जबान खोलते हुए देखता हूँ तो मुझे लगता है कि मुझे शायद बात करना नहीं आती है। तो इस एतबार से हमें एक दूसरे को सिखाना है और हमें उन प्लेटफॉर्म को मजबूत करना है जो हमें मौका फराहम करे कि हम किस तरह से सीखें। जी नाजिम साहब, हम किस तरह से जी क्योंकि वक्त अब चूंकि एक बात में उसके बाद आप किसके पास जाए, लेकिन एक बात है कि जो हमारे यहाँ मास कम्युनिकेशन से वाबस्ता इदारे हैं, कश्मीर यूनिवर्सिटी है, इस्लामिक यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, या जर्नलिज्म में कॉलेज लेवल पर भी आज जर्नलिज्म कराया जाता है, या बाहर से भी लोग पढ़ के आते हैं, लेकिन जब तक न वो प्रेस कॉलोनी के साथ जुड़े रहे, ये मैंने उससे पहले भी यूनिवर्सिटी में भी प्रोफेसर तलत अहमद साहब वहां थे, मैंने कहा कि जब तक न आप अपने इथिक्स को यहाँ भेजेंगे प्रेस कॉलोनी तक, तब तक आप अपने बच्चों को नहीं सिखा पाएंगे, क्योंकि वो सिर्फ थ्योरी पढ़ते हैं, प्रैक्टिकल में नहीं आते हैं। प्रैक्टिकल में वही लोग आते हैं जो, अगर मैं मास कम्युनिकेशन में डिग्री याफ्ता नहीं हूँ, लेकिन मुझे जो तजुर्बा है, तजुर्बे की बुनियाद पर मुझे ये मालूम है कि मुझे शुरू किस तरह से करना है,
बात जी। करनी है तो किस तरह से शुरू करनी है, काम करना है तो किस तरह से शुरू करना है। हमारे पास अकाउंटेबिलिटी होती है। अगर अगर मैं मजमून डालता हूँ, जैसे आपने कहा कि मतलब लोग जो संवारते हैं, तो आज भी हमें अगर कोई लफ्ज ये, हालांकि हमारे एडिट ओपिड पेज में ये होता है कि मजमून निगार की राय के साथ इदारे का मुतफिक होना जरूरी नहीं है, लेकिन हम ये जिम्मेदारी अपने ऊपर भी लेते हैं, क्योंकि अगर कोई गलत जमहूरी तर्ज पर या कानूनी पॉलिसी के खिलाफ हो तो हमें देखना पड़ता है। जी हम जी बिल्कुल जी फूंक फूंक के कदम डालते जी, हैं। आज जी, लिखने में बिल्कुल मोहतात रहते, जी, तो हमें कहीं न कहीं, या जहाँ जिस इदारे में, मैं अपने इदारे की बात करूं, तामीर इरशाद में इस वक्त 100 लोग काम करते हैं। ये अगर हम सिर्फ मालिक की तरफ ध्यान दें तो इनका ये कारोबार खत्म हो जाए, लेकिन इसमें 100 लोग मुतासिर हो जाते हैं। अगर हम पूरे सैनरों की तरफ जाए तो इसमें हजारों लोग काम करते हैं जो इससे रोजगार कमा। तो हमें देखना पड़ता है कि हुकूमती पॉलिसी क्या है, मतलब जी, इंतजामी पॉलिसी क्या है, हमें देखना, इस चीज की तरफ भी देखना है। जी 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 सोशल जी, मीडिया में आप सिर्फ एक ही चीज कर सकते, जी नासिर, एक ही क्योंकि चीज हमारे कर सकते हैं, वैसे कि जी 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 जी, क्योंकि हमारे वक्त जी जी प्रोग्राम का हुआ चाहता है कि मैं अब रैप अप कर रहा हूँ। हमारे साथ जी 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 मोमिन साहब जुड़े हैं। मुंतजिर मोमिन साहब, नाजिम साहब ये अकवाल ज़रीन फरमाए, ये छ सानी खतर नसीहत के, हमें सीखना है। हेचमुत राशिद मकबूल साहब में उस्ताद मोहतरम, तिमो शायद अथरेटिक हेचनमुत, नासिर साहब वन हेचनावान, और इंशाल्लाह ऑलवेज ही इज माय टीचर। राशिद मकबूल साहब, नाजिम नजीर साहब, वारिया या एडिटर्स ब्रोह कल एडिटोरियल बड़ बेहतरीन यथ मज ख्वाजा गुलाम मोहम्मद या ख्वाजा सनाउल्लाह खजर सोचता है वलर के किनारे, या आकाश अमीन साहब हेड करा हेचनावान वनकस वनकिस दौरस मज तूफान मचामुत। ये नाजिम साहब वन अगर यूसुफ जमील तो ABC फेसबुक जर्नलिस्ट गि कुन गामस मज हमसी परजनावन तो हमिस जान कहीं, या हु इज माई फेवरेट, फलानी इज माई फेवरेट जर्नलिस्ट, और उन्हीं को जर्नलिस्ट माना जाता है। नाजिम साहब जिन्होंने उम्र दी है इस शोबे में, कोई नहीं पहचानता। कम वक्त दिया है, कम वक्त दिया है। उम्र दी है सर, उम्र दी है। जर्नलिस्ट की एक दिन की जिंदगी 100 साल की जिंदगी के बराबर होती है। हाँ मोमिन साहब, क्योंकि प्रोग्राम वक्त क्या तुहस क्या मैसेज सनिस नो पीर इन वंकस जनजीज या नौजवान तिमन खतर क्या पैगाम तुंद, क्या नसीहत? आवाज तुहद साफ जनाब कह, तुम आवाज जनाब साफ कह। मोमिन साहब आपकी आवाज नहीं आ रही है, आपका शायद इंटरनेट का इशू है। जब तक आपका इंटरनेट, जी मोमिन साहब, जब तक आपका इंटरनेट दुरुस्त हो जाए तब तक इरफान यतू साहब के पास हम जाएंगे। इरफान यतू साहब, तुहद आपकी क्या लास्ट में मैसेज है पूरे कौम के लिए? मेरी मैसेज ये है कि अपने जो यंग जर्नलिस्ट हैं या एस्पिरिंग जो इस शोबे में आना चाहते हैं वो सीखें, और जो भी आसपास वो देखते हैं इससे मुतासिर ना हो जाए, क्योंकि एथिक्स को हमेशा फॉलो करें। मतलब AI का आप यूज कर सकते हो, बट अपनी सलाहियत का भरपूर इस्तेमाल करें, और स्टोरीज अपने बड़ों से सीखें। मतलब यहाँ बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं जिन लोगों ने यहाँ बहुत सारा काम किया है, और इंटरनेशनल क्या हर शोबे में उन लोगों ने काम किया है, तो उनको फॉलो करें, उनका काम देखें। यहाँ बड़े बड़े इदारे हैं, BBC है, डंचविला है, या बाकी जो इदारे हैं जहाँ की साख्त है, मतलब जो हमें अभी तक उनका जो मतलब काम है वो अभी तक है, और अभी ऐसी स्टोरी करे जिससे कौम का नाम भी रोशन हो। ऐसे जो सरकारी एजाज हमें मिलते रहते हैं, तहसीलदार से दिमागी हैं या SHO का शाबाशी, वो आपको अपने लिए यूज करते हैं मोस्टली। अगर हम इस चीज को, इस सोशल मीडिया जो जर्नलिज्म अभी है
اس چیز کو ہم روک سکتے ہیں اگر ہمیں ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہے اس میں ساتھ دے. تو اس میں موسٹلی جب انوائٹس ہوتے ہیں وہ انہی لوگوں کو ہوتے ہیں, تو وہ بھی ان کا بھی رول ہے کہ ایک اچھے ادارے کی طرح وہ بھی رول کریں. اور جو ہماری سرکار کی بھی پالیسی ہیں ایکریڈیٹڈ یا جو بھی اس کا جس نے بھی کام کیا ہے اس شعبے میں ان کو ایکریڈیشن کو چلائے. جیسے ایک وکیل ہوتا ہے اس کے لیے 5 سال یا 6 سال کام کرنا, اس کے بعد اس کو لائسنس ملتی ہے. ایسے ہی کچھ جرنلسٹ کے لیے بھی ہو, جس نے, میں نہیں مانتا ہوں کہ جس نے ڈگری کی ہے اسی کو وہ لائسنس مل جائے, بٹ ایک اچھے طریقے سے اس کی یہ کمیٹی بیٹھے تو وہ اس چیز کو دیکھے کہ کس نے مطلب اس چیز کو جانچے کہ کس نے کام کیا ہے, کہ کوئی اس کو اپنے مفاد کے لیے یوز کر رہا ہے. تو ہمیشہ جو نئے بچے ہیں ان کے لیے میری ایک ہی میسج ہے کہ آپ سیکھیں, اور سیکھنے میں آپ ہچکچائیں نہیں, زیادہ پڑھیں, کیونکہ جب آپ پڑھو گے تبھی آپ لکھ پاؤ گے. یا مطلب شارٹ کٹس نہ ڈھونڈے, کیونکہ شارٹ کٹس آج بہت سارے اے آئی کے ٹول ہیں جن سے آپ 2 منٹ میں میں جیسے 1 دن لگاتا ہوں اسٹوری میں, وہ آپ کو 2 منٹ میں کر کے دے گا اے آئی, بٹ اس سے آپ کا جو برین ہے وہ یوز لیس ہو جائے گا. آپ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جموں کشمیر میں انٹرنیٹ بند رہتا تھا, مطلب پچھلے اگر ہم 2019 کی بات کریں, اس سے پہلے جن جرنلسٹ نے کام کیا ہے آپ ان کا کام دیکھیں. تو لاسٹ میری میسج یہ رہے گی کہ آپ ہوپ نہ چھوڑے کہ یہ دور بھی گزر جائے گا, اور یہ دور نہیں رہے گا, کیونکہ ہر کوئی اگر فیس بک کل کو مونیٹائزیشن بند کر لے گا تو بہت سارے ہمارے جو دوست ہیں وہ کام کرنا چھوڑیں گے. تو جرنلسٹ ہمیشہ ایک پتھر کی طرح رہا ہے, اور ایسے دور بھی آئے ہیں جس میں ہمارے مطلب چیلنجز بھی آئے ہیں, اور یہ بھی ایک چیلنج سمجھ کے بیٹھے. ابھی بہت سارے جرنلسٹ ہیں, بٹ ہو سکتا ہے کہ آپ ہم سے بھی اچھے بنے اور ہم سے بھی زیادہ متاثر آپ کی آواز ہو. تو ہمیشہ اپنے بڑوں کو فالو کریں. شکریہ. جو آپ فرما رہے تھے بالکل صحیح ہے. یہی الفاظ تھے جنہوں نے پہلا اردو اخبار شائع کیا تھا, دلی اردو اخبار, محمد حسین آزاد. وہ کہتے ہیں کہ صحافت جو ہے, صحافت ایک شعبہ نہیں, باقی جو ہے وہ پروفیشنز ہیں. صحافت پروفیشن نہیں, صحافت ایک عبادت ہے. ہمیں اس میں یہ عبادت کے طور پر ہی ہمیں انجام دینی چاہیے, اس کے فرائض ہمیں انجام دینے چاہیے, یہ جان کر کے یہ ایک عبادت ہے. جی مومن صاحب, اگر تہذ آواز درست گئے تو تہذ میسیج زان قومس خاطر. مومن صاحب چونکہ مومن صاحب انٹرنیٹ درست کی, مومن صاحب آپ کا انٹرنیٹ درست نہیں ہے. جی مومن صاحب آپ کا انٹرنیٹ چونکہ درست نہیں ہے, کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ہوا چاہتا ہے. ناظرین, یہ تھے آج ہم نے سب سینئر جرنلسٹ کو, جو ایجوکیٹڈ جرنلسٹ ہیں, پڑھے لکھے جرنلسٹ ہیں, دماغ والے, شعور والے, فہم والے جرنلسٹ انہیں مدعو کیا تھا, جو اپنے اپنے شعبوں میں مہارت رکھتے ہیں, قادر الکلام بھی ہیں, اور قادر الالفاظ بھی ہیں, اور قادر السماعت و بصارت بھی ہے. ان کو ہم نے دعوت دی تھی, انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے چند لمحات ہمیں بھی دیے. ہم بہت بہت شکر گزار ہیں ہمارے استاد ناظم نذیر صاحب سے, جن سے ہم مستفید ہوتے ہی رہتے ہیں. شاہد عمران بھی ہمارے ساتھ کچھ دیر کے لیے رہے, ان کا چونکہ انٹرنیٹ کا ایشو ہے, کشمیر میں یہی انٹرنیٹ کا ہی ایشو ہوتا ہے. ہمارے ساتھ عرفان اتو صاحب ہمیشہ کی طرح ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, ہر قدم پہ ساتھ دیتے ہیں. ان کے بھی شکر گزار ہیں. ہم مومن صاحب کے بھی شکر گزار ہیں, چونکہ آخری میسیج ان سے ہم نہیں لے پائے, ان کا بھی انٹرنیٹ ایشو ہی ہوا. انشاءاللہ تمام صاحبان, تمام فاضل صاحبان کے ہم مشکور و ممنون ہیں. انشاءاللہ پھر کسی روز کسی اور موضوع پہ آپ سے اور مہمانوں کے ساتھ بات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.